अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, आज हम आपकी खिदमत में जनाब मेसम तम्मार कूफ़ी के ज़िंदगी के कुछ हालात और उनकी शहादत के बारे में कुछ मारूज़ात आपकी खिदमत में पेश करेंगे। तो आइए चलते हैं अपने वीडियो की तरफ। मेसम तम्मार असदी कूफ़ी एक ग़ुलाम थे जिन्हें हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने ख़रीद कर आज़ाद कर दिया था। वो हज़रत अली अलैहिस्सलाम के इंतहाई करीबी साथी और वफ़ादार सहाबी थे और खजूरें फ़रोख्त करते थे। खजूरों के कारोबार की वजह से ही आपको तम्मार कहा जाता है। हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने आपकी शहादत से कई बरस पहले फरमा दिया था कि ए मेसम, तुम्हें मेरी मोहब्बत में दार पर चढ़ा दिया जाएगा और इससे कबल तुम्हारी ज़बान काट दी जाएगी। एक रिवायत के मुताबिक आप इराक के शहर नहरवान में पैदा हुए। आप बनी असद की एक खातून के ग़ुलाम थे, लिहाजा उसी कबीले से मंसूब किए गए हैं। बाद में हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने उन्हें इस औरत से खरीद कर आज़ाद किया और जब उनका नाम पूछा तो उन्होंने अर्ज़ किया, मेरा नाम सालिम है। हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे खबर दी है कि तुम्हारे वालिदैन ने तुम्हारा नाम मेसम रखा था। मेसम ने इसकी तस्दीक की। अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तो तुम अपने साबका नाम की तरफ ही लौटो जिससे पैगम्बर ने भी तुम्हें पुकारा है। मेसम ने इस बात को कबूल किया और यूं उनका नाम मेसम और कुनियत अबू सालिम ठहरी। उनकी दूसरी कुनियत अबू साले थी। मेसम को पहले 3 आइमाए अहले बैत यानी इमाम अली, इमाम हसन और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के असहाब में शुमार किया जाता है। उम्मुल मोमिनीन हज़रत उम्मे सलमा सलामुल्लाह अलैहा के बकौल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बारहा मेसम को अच्छे अल्फाज में याद किया है और अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम से उनकी सिफारिश की है। मेसम को इमाम अली की ख़ास तवज्जो हासिल थी। इमाम अली ने मेसम को इसरार वसीयत समेत बहुत से उलूम सिखाए, उन्हें गैबी उमूर से आगाह किया और उन्हें उन आजमाए हुए मोमिनीन के गिरोह में करार दिया जो रसूलुल्लाह के अवामिर और अहले बैत अलैहिस्सलाम की अहादीस के अदराक और तहम्मुल के सिलसिले में आला तरीन मकाम व मंजिलत पर फाइज हैं। किताब सफीनतुल बहार जिल्द 2 सफ़ा 525 और बिहारुल अनवार जिल्द 41 सफ़ा 26 में एक वाक़े का जिक्र किया गया है जो कुछ यूं है। एक दिन जनाब मेसम के बजाय मौला उनकी दुकान पर तशरीफ फरमा थे, यानी एक दिन जनाब मेसम की बजाय हजरत अली उनकी दुकान पर तशरीफ फरमा थे। एक शख्स खजूर खरीदने आया, उसने खजूरें खरीदी और सिक्का रखकर चला गया। जब जनाब मेसम आए तो अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने उनको बताया कि इस तरह एक शख्स आया था और उसने खजूर ली और सिक्का रखकर चला गया है। मेसम ने वो सिक्का देखा तो उन्होंने अर्ज किया कि मौला ये सिक्का तो खोटा है। हजरत अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेसम सब्र करो, वो शख्स अभी वापस आ जाएगा। थोड़ी देर के बाद वही शख्स वापस आया और बोला कि ये खजूर खराब है। मौला ने फरमाया, तुम्हारा सिक्का भी खोटा है, लिहाजा जैसी कीमत वैसी चीज। इमाम अली अलैहिस्सलाम ने मेसम को उनकी शहादत की कैफियत, उनके कातिल और खजूर के दरख्त पर लटकाए जाने की खबर दी थी और वो दरख्त दिखा भी दिया था जिस पर उनको सूली दी जानी थी। कहा जाता है कि मेसम तम्मार उसी दरख्त के साथ खड़े होकर नमाज बजा लाते थे और कुछ रिवायतों में यह जिक्र किया गया है कि मेसम तम्मार उस दरख्त को पानी दिया करते थे जिस पर उन्हें सूली चढ़ाए जाने की खबर हजरत अली ने दी थी। मेसम तम्मार की गिरफ्तारी और शहादत के सिलसिले में 2 रिवायात नकल हुई हैं। नंबर 1, उम्वी खलीफा यजीद बिन माविया जो सन 60 हिजरी में तख्ते हुकूमत पर मुतमक्किन हुआ, जानता था कि मेसम तम्मार अमीरुल मोमिनीन के संजीदा असहाब और हामियों में से हैं। चुनाचा उसने कूफा में अपने वाली उबैदुल्लाह इब्न ज़याद को हुक्म दिया कि वो मेसम को तख्ता दार पर लटका दे। चुनाचा मेसम जो उमरा बजा लाने के बाद मक्का से कूफा की जानिब आ रहे थे, इब्न ज़याद के सिपाहियों के हाथों गिरफ्तार हुए। कैद खाने में उनका सामना मुख्तार सकफी से हुआ तो उन्होंने मुख्तार को पेशीन गोई की कि वो बहुत जल्द रिहा हो जाएंगे और कूफा की हुकूमत हासिल करेंगे और जो मेसम को शहीद करेगा वो उसे मौत के घाट उतारेंगे। इब्न ज़याद ने मेसम की कौम के सरबराह से कहा था कि मेसम को उसकी तहवील में दे दे वरना उसको मार देगा। इब्न ज़याद ने बज़ाहिर अपनी सिपा के 100 फौजी उस शख्स को दिए और उन्होंने मकाम कादसिया पर मेसम को गिरफ्तार किया और उन्हें कूफा ले गए और फिर इब्न ज़याद के हुक्म पर उन्हें तख्ता दार पर लटका दिया। दूसरी रिवायत के मुताबिक
میسم کوفہ کے بعض تاجروں کی درخواست پر کوفہ کے عامل کی شکایت پہنچانے کی غرض سے ان کے ہمراہ ابن زیاد کے پاس پہنچے تاکہ ان سے مطالبہ کریں کہ وہ کوفہ کے عامل کو برطرف کر دے۔ میسم نے وہاں بلیغ خطبہ دیا۔ عمر بن حریث جو ابن زیاد کی طرف سے کوفہ کا والی اور دشمن اہل بیت تھا، دارالعمارہ میں موجود تھا۔ اس نے میسم پر جھوٹا ہونے اور جھوٹوں کی پیروی کا الزام لگایا، لیکن میسم نے کہا میں سچا ہوں اور سچے کا پیروکار ہوں۔ ابن زبیر نے میسم کو حکم دیا کہ وہ علی سے بیزاری کا اظہار اور آپ کی بدگوئی کرے۔ اس نے میسم کو دھمکی دی کہ اگر انہوں نے اس کے حکم کی تعمیل نہ کی تو ان کے ہاتھ پاؤں کاٹ دے گا اور انہیں تختہ دار پر لٹکائے گا۔ اس موقع پر جناب میسم نے شہادت کا انتخاب کیا اور کہا کہ امام علی نے مجھے آگاہ کیا ہے کہ ابن زیاد میرے ساتھ یہی سلوک روا رکھے گا اور میری زبان بھی کاٹ دے گا۔ ابن زیاد نے بزعم خود اس غیبی خبر کو جھٹلانے کی خاطر حکم دیا کہ میسم کے ہاتھ پاؤں کاٹ دیے جائیں اور انہیں عمر بن حریث کے گھر کے قریب تختہ دار پر لٹکا دیا جائے۔ اب آتے ہیں جناب میسم کی شہادت کے اصل واقعے کی طرف۔ جب یزید کی طرف سے عبید اللہ ابن زیاد کوفہ آیا اور کوفہ کی گورنری سنبھالی تو اس نے معرف جو کہ جناب میسم کی قوم کا سردار تھا اسے بلایا اور اس سے میسم کے بارے میں تفتیش کی۔ معرف نے کہا کہ میسم حج پر گئے ہیں۔ ابن زیاد نے کہا اگر تو نے اس کو پیش نہ کیا تو تجھے قتل کر دوں گا۔ معرف نے مہلت مانگی اور جناب میسم کے استقبال کے لیے قادسیہ چلا گیا اور جناب میسم کے آنے تک وہیں پر انتظار کرتا رہا۔ جب میسم حج سے لوٹے تو معرف ان کو لے کر ابن زیاد کے پاس آیا۔ یہ دونوں جس وقت مجلس میں داخل ہوئے تو حاضرین نے کہا کہ یہ علی علیہ السلام کے سب سے نزدیکی دوست ہیں۔ عبید اللہ نے میسم کو مخاطب کر کے کہا کہ کیا تم میں جرت ہے کہ علی سے بیزاری اختیار کرو؟ جناب میسم نے فرمایا اگر میں یہ کام نہ کروں تو کیا کرے گا؟ اس نے کہا خدا کی قسم میں تجھے قتل کر دوں گا۔ جناب میسم نے فرمایا کہ میرے مولا علی علیہ السلام نے مجھے خبر دی ہے کہ تو مجھے قتل کر دے گا اور دوسرے 9 افراد کے ساتھ عمر بن الحریث کے گھر میں پھانسی پر لٹکائے گا اور میرے مولا کا فرمان حق ہے۔ پھر میسم نے سر دربار مولا کے فضائل بیان کرنا شروع کر دیے۔ عبید اللہ نے حکم دیا کہ مختار اور میسم کو زندان میں ڈال دو۔ میسم نے مختار سے کہا کہ تم آزاد ہو جاؤ گے لیکن یہ شخص مجھے قتل کرے گا۔ پھر جناب مختار کو قتل کرنے کے لیے ابن زیاد کے سپاہی باہر لے گئے۔ اسی وقت ایک قاصد یزید کے پاس سے آیا کہ مختار کو آزاد کر دے لیکن میسم کو عمر بن الحریث کے گھر میں پھانسی دے دے۔ عمر نے اپنی کنیز کو حکم دیا کہ وہ پھانسی دینے کی جگہ کو صاف کرے اور گھر میں خوشبو چھڑکائے۔ جب جناب میسم کو تختہ دار پر لایا گیا تو انہوں نے اہل بیت علیہم السلام کے فضائل بیان کرنے شروع کیے اور بنی امیہ کے منقرض ہونے کی خبر دی، یہاں تک کہ ابن زیاد کو خبر دی کہ میسم نے تجھے ذلیل و رسوا کیا ہے۔ اس ابن زیاد نے حکم دیا کہ ان کی زبان کو لگام باندھ دو تاکہ یہ بول نہ سکیں، لہذا میسم کی زبان کو لگام سے کس دیا گیا۔ تیسرے دن ابن زیاد کو ایک جگہ اسلحہ مل گیا۔ اس نے کہا خدا کی قسم اسی اسلحے سے میں تجھے ماروں گا، جبکہ جناب میسم 10 دن سے روزے سے تھے اور رات کو عبادت خدا میں مشغول رہتے تھے۔ اس نے وہ اسلحہ آپ کے پیٹ کے نچلے حصے پر مارا جو کہ اندر تک چلا گیا۔ تیسرے دن آپ کی ناک سے خون آیا اور آپ کی داڑھی اور سینہ مبارک پر جاری ہو گیا اور آپ کی روح عالم بقا کی طرف پرواز کر گئی۔ میسم کی شہادت کی خبر امام حسین علیہ السلام کے کربلا میں داخل ہونے سے 10 روز پہلے انہیں ملی۔ رات کو خرما بیچنے والے 7 افراد نے مخفی طور سے میسم کی لاش کو اٹھایا اور نہر کے کنارے دفن کر دیا، پھر اس جگہ کے اوپر پانی چلا دیا تاکہ کسی کو آپ کی قبر کا پتہ نہ چل سکے۔ اس کے بعد ابن زیاد کے سپاہیوں نے آپ کی قبر کو بہت تلاش کیا لیکن انہیں کوئی سراغ نہ مل سکا۔ زمانوں بعد جب حالات تبدیل ہوئے اور بنو امیہ کی حکومت کا خاتمہ ہوا تو میسم کے دوستداران اور ان کے چاہنے والوں نے قبر کی نشاندہی کر کے اس کے اوپر قبر کا تعویذ بنوایا۔ جی تو ناظرین، امید ہے آپ کو ہماری آج کی ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی۔ ہماری ویڈیوز کو حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو کلک کر دیں تاکہ آپ کسی بھی ویڈیو سے محروم نہ رہ سکیں۔ السلام علیکم۔